مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं अपील करूंगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक चैनल से, सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाहते हो कि आपको मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिले, तो फिर आप इस बेबाक सच्चे चैनल से जुड़ जाइए। उसका तरीका यह है कि वीडियो के नीचे लेफ़्ट साइड में एक जगह लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दें। और घंटी को टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन ALL ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे और हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, हम हर रोज़ एक अपील करते हैं कि प्लीज़, ये एक प्राइवेट चैनल है और चैनल चलाने के लिए बड़ी टीम काम करती है, रुपया पैसा खर्च होता है। अगर आप चाहते हो कि ऐसे बेबाक चैनल जो जुल्म और जालिमों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं वो बाकी रहे, मजबूत हो, तरक्की करे, तो प्लीज़ चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर कीजिए। स्क्रीन पर आप नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है। और अगर आप ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम, तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, अपनी ताकत के एतबार से हर दिन या फिर हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार आप तय कर लीजिए और 200, 100, 500 रुपये जो भी आप चैनल की मदद कर सकते हैं ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, आइए अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा ये चैनल वायरल न्यूज़ लाइव जो बैंड किया गया था, बंद किया गया था, शरारत की गई थी इसके साथ, आज से ये चैनल शुरू हो चुका है। लेकिन आपको मैं बता दूं कि जो नया चैनल हमने बनाया वायरल न्यूज़ इंडिया, इस पर भी आप जुड़ते जाए, ताकि किसी भी चैनल के साथ शैतान शरारत कर सकते हैं, बंद करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि हम जो बोल रहे हैं वो बर्दाश्त नहीं होता है इन लोगों को। तो आप वो नए चैनल के साथ भी जुड़ जाइए, उस पर भी हम लगातार अलग अलग वीडियो डालते रहेंगे। और हमारे फेसबुक पेज पर भी आप आ जाइए, फेसबुक पेज पे वायरल न्यूज़ लाइव के नाम से हमने फेसबुक पेज भी बनाया है। वेबसाइट पर भी आप जुड़ जाइए, www.viralnewslive.in, और 2 दिन के बाद में इंशाल्लाह हमारी ऐप भी आ जाएगी। आप जुड़ जाइए, हम हर तरफ से खबरें पहुंचाते रहेंगे, ये दबाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह की ज़ात से यकीन है कि हम भी काम करके, मेहनत करके जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते रहेंगे। नाज़रीन, इस वक्त पहली बड़ी ख़बर मुल्क पाकिस्तान से, पड़ोसी मुल्क से आ रही है। जी हाँ, आपको मालूम है कि फ़्रांस जो गुस्ताख़ रसूल है, फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से रवाना करने के लिए और निकालने के लिए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ साथ बाकायदा पाकिस्तान के कई लोग शामिल हो चुके हैं। और सबका ये कहना है कि आशिक़ान रसूल इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते कि गुस्ताख़ रसूल फ़्रांस का सफ़ीर पाकिस्तान में मौजूद रहे। इसी को लेकर काफ़ी हंगामे भी हुए, कई लोगों की मौतें भी हुई, कई लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। अब ये खबरें आ रही है कि हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के बीच बातचीत कामयाबी की तरफ बढ़ गई है। फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी की करारदाद कौमी असम्बली में पेश करने की यकीन दहानी पर धरना ख़त्म करने पर इत्तेफाक हो गया है कि फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी की करारदाद कौमी असम्बली में पेश की जाएगी, जबकि TLP यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपना मुल्क गिर एहतजाजी मुजाहरा ख़त्म कर देगी। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने एक ट्वीट करते हुए मुज़ाकरात, बातचीत की कामयाबी का ऐलान करते हुए कहा कि हुकूमत मंगल के रोज़ किसी वक्त कौमी असम्बली में फ्रांसीसी सफ़ीर के मुल्क बदरी की करारदाद पेश करेगी। दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपना मुल्क गिर धरना ख़त्म करेगी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा अल्लामा फारूक हसन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साफ तौर से ये बात कही कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकालने के अलावा कोई शर्त काबिल कबूल नहीं और अब हम मज़ीद कोई झांसा कबूल नहीं करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर ईरान को लेकर आ रही है। जी हाँ, ईरान को लेकर 2000 इजरायली ओहदेदारों ने अमरीकी प्रेसिडेंट यानी जो बाइडन को एक लेटर लिखते हुए कहा, ख़तरे का हवाला देते हुए कहा कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम को हर हाल में रोका जाए। ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से 2000 इजरायली ओहदेदारों ने अमरीकी सदर को लेटर लिखकर
خبردار کیا کہ ایران کے ساتھ تہران کے جوہری پروگرام پر مذاکرات میں جلد بازی سے اسرائیل کو درپیش خطرات میں اضافہ ہو سکتا ہے، ایران کے جوہری پروگرام کو ہر حال میں روکا جائے۔ انہوں نے تشویش اور فکر کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جو بائیڈن انتظامیہ اور چند ایک یورپین کنٹریز اسرائیل اور دوسرے ملکوں کو درپیش خطرات اور خدشات کو نظر انداز کر کے ایران کے جوہری پروگرام پر معاہدے کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسرائیلیوں نے صاف طور سے کہا کہ ایرانی حکومت واضح اور کھلے عام ہمارے ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کسی بھی سانحے سے بچنے کے لیے ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنا انتہائی ضروری ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، تیسری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے سعودی عرب سے آ رہی ہے۔ سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں شدید بارش کے بعد سیلاب کی کیفیت بن گئی ہے، سیلاب آیا ہے۔ حائل شہر اور عسیر ریجن میں برف باری کے بعد پہاڑوں اور نخلستانوں نے موٹی سفید چادر اوڑھ لی ہے۔ سعودی شہریوں اور مکینوں نے مکہ مکرمہ، العقیق اور دوسرے علاقوں میں شدید بارش کے بعد سیلاب کی فوٹوز اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر شیئر کی ہے۔ وہیں پر بڑی خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ کورونا کی روک تھام کے لیے خانہ کعبہ کے ارد گرد زبردست اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ عبادات کی ادائیگی، زمزم کی تقسیم اور بھیڑ پر کنٹرول کے لیے خاص طور سے بندوبست کیا گیا ہے۔ مطاف کے صحن میں بیت اللہ کے اطراف 18 راستوں پر طواف کا عمل انجام دیا جا رہا ہے۔ اس عمل کو منظم کرنے میں شہری سیکیورٹی اور مجمع کی عام انتظامیہ کے تربیت یافتہ اہلکار شریک ہے۔ میں بار بار یہ لگاتار بات کہہ رہا ہوں کہ یقیناً سلام کرتے ہیں ہم لوگ وہاں کی انتظامیہ کو، جو معتبرین کو اور زائرین کو بچانے کے لیے ان کی صحت کا ہر طرح سے خیال رکھ رہی ہے۔ ناظرین، چوتھی بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے کہ چین کے پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے گزشتہ کل بڑا بیان دیتے ہوئے ایک سالانہ اجلاس تھا، بوآو ایشیائی فورم 2021 کا سالانہ پروگرام تھا، اس کی افتتاحی تقریب اوپننگ پروگرام میں ویڈیو لنک سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چین ایشیا کے ساتھ مل کر آگے بڑھ رہا ہے اور دنیا کے ساتھ مل کر ترقی کر رہا ہے۔ ان کی تقریر کا عنوان تھا، ٹاپک تھا کہ ایک ہی کشتی پر سوار ہو کر مشکلات کو دور کریں اور ہم نصیب مستقبل کے لیے کوشش کریں۔ چینی صدر نے یہ بھی کہا کہ کوئی بھی ملک بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے میں شامل ہو سکتا ہے۔ چینی صدر نے یہ بھی کہا کہ عالمی معاملات کو مشترکہ مشاورت کے ذریعے حل کرنا چاہیے، عالمی مستقبل کو مختلف ممالک کو مل کر سنبھالنا چاہیے، کسی ایک یا چند ملکوں کے ضوابط کو دوسرے ملکوں پر جبری طور پر مسلط کرنے سے گریز کرنا چاہیے اور بعض ملکوں کی یک طرفہ پسندی کو دنیا کی قیادت نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ چینی صدر نے بڑا حملہ کرتے ہوئے کہا کہ دنیا کے کچھ ملک یہ غلطی کر رہے ہیں کہ 2-3 ملکوں کے ہاتھ میں پوری دنیا کی چابی دے رہے ہیں اور ان کو سپر پاور بنا رہے، یہ بالکل بھی غلط ہے، اس کا نقصان سب کو بھگتنا پڑے گا۔ ناظرین، پانچویں آخری بڑی خبر اس وقت البانیہ سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، یورپی ملک، اکثریتی ملک البانیہ کی راجدھانی میں چاقو بردار شخص نے مسجد میں داخل ہو کر نمازیوں پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 5 نمازی شدید زخمی ہوئے ہیں۔ عالمی خبر رسائی ادارے کے مطابق البانیہ کے راجدھانی تیرانہ میں ظہر کی نماز کے وقت ایک 34 سال کا جوان چاقو لے کر مسجد میں داخل ہوا اور بلا اشتعال نمازیوں پر چاقو کے پے در پے وار کر دیے۔ پولیس نے اس کو حراست میں لے لیا، جس کی شناخت روڈولف نیکولی کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزم نے تاحال حملے کی وجہ نہیں بتائی، جبکہ اب تک پولیس ملزم کے مذہب اور خاندان کے بارے میں معلومات حاصل نہیں کر پائی ہے۔ ریسکیو ادارے نے 5 زخمیوں کو
ایمبولینس کے ذریعے اسپتال منتقل کیا۔ زخمی ہونے والوں کی عمر 22 سے 35 سال کے درمیان ہیں۔ 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ امام مسجد محمد احمد نے میڈیا کو بتاتے ہوئے کہا کہ رمضان کے باعث مسجد نمازیوں سے کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ حملہ آور کو جلد قابو کر لیا گیا جس کی وجہ سے زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ البانیہ میں 80% مسلمان ہیں اور معمولی تعداد میں عیسائی شہریوں کی تعداد ہے، تاہم یہاں اب بھی اشراکیت قائم ہے۔